अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आप लोगों को टी केक बनाना सिखा रही हूँ और ये बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। बेकरी जैसा केक आप घर में बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं और बहुत मज़ेदार भी बनता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने बटर लिया है 150 ग्राम और इसे अगर आप कप में मेजर करेंगे तो ये 3/4 कप के बराबर होगा। बटर हमारा रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए और इसको हल्का सा मैं बीट कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा हार्ड था बटर, इस वजह से। और हल्का सा बीट करने के बाद इसमें हम पिसी हुई चीनी इस्तेमाल करेंगे 150 ग्राम, और इसको आप कप में मेजर करेंगे तो ये 1 कप से थोड़ी सी कम होगी, 3/4 कप के बराबर ले सकते हैं या फिर आप 1 टेबलस्पून प्लस कर लीजिएगा। तो इसको मिक्स करेंगे और इसको अच्छे से बीट करेंगे। चीनी को और बटर को अच्छे से इतना बीट करना है कि वो एक फ्लफ़ी हो जाए, वो क्रीमी फॉर्म में आ जाए और कलर में भी लाइट हो जाएगा। अच्छी तरीके से इसको बीट कर लीजिएगा। अच्छा, इस केक को आप लोग घी में भी बना सकते हैं। जो भी चीज़ें आपके पास घर में मौजूद हैं उसी को इस्तेमाल करके आप ये केक बना सकते हैं, लेकिन ऑयल में नहीं बनाइएगा। और घी में बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, घी को उतनी ही क्वांटिटी में मेजर कीजिएगा, जैसे 3/4 कप, और उसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा ताकि उसको बीट करना आसान हो। तो ये देखिए, ये लाइट और क्रीमी फॉर्म में आ गया है। बटर और शुगर को मैंने बहुत अच्छी तरीके से व्हिप्ड कर लिया था। तकरीबन 2 से 3 मिनट लगते हैं इसको इस फॉर्म में आने में। आपको मैं दिखाती हूँ, इस तरह से हो जाएगा, एकदम से थिक हो जाता है। इसके बाद में इसमें अंडे ऐड करूँगी, तो एक एक करके हम अंडा ऐड करेंगे। 3 अदद अंडे ले लिए हैं मैंने और एक एक करके हम इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको हम फेंटते चले जाएंगे। और अंडा ऐड करने के बाद इसको इतना फेंटा करें कि बस जितना भी मिक्सचर है ना पूरा यकजान हो जाए, इसको इतना आपने फेंटना है। और बाउल को साइडों से अच्छे से साफ़ कर लें बार बार, ताकि सारा मिक्सचर अच्छे से एक साथ मतलब व्हिप्ड हो सके। जब अंडा एक अच्छे से मिक्स हो जाए इस मिक्सचर के अंदर, उसके बाद ही आपने दूसरा अंडा ऐड करना है इसके अंदर और फिर इसको आपने अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तकरीबन 20 सेकंड्स तक हम इसको क्या कहते हैं मिक्स करते हैं। अंडा ऐड करने के बाद बीट करते हैं, सॉरी। तो ये मिक्सर बीट हो गया अच्छी तरीके से और अब इसके अंदर मैं पाउडर मिल्क ऐड कर रही हूँ। तो किसी भी ब्रांड का आप पाउडर मिल्क ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। तो मैंने लिया था 20 ग्राम, टेबलस्पून में आप मेजर करेंगे तो 2 टेबलस्पून के बराबर होगा ये। और इसको भी हम अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे। और अब इसके अंदर मैं कलर ऐड करूँगी, येलो कलर, क्योंकि बेकरीज वगैरह पे भी येलो कलर का केक मिलता है, इस वजह से मैंने येलो कलर ऐड किया है इसमें। ये ऑप्शनल है, आप लोग चाहें तो ऐड ना भी करें, मर्ज़ी है आपकी। इसके बाद में इसमें एसेंस ऐड करूँगी, तो मैं ऐड कर रही हूँ लेमन एसेंस, और आप लोग चाहें तो वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास वनीला लेमन एसेंस नहीं है तो मैंने इसमें ऐड कर दिया। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो बस इसको मैं लास्ट टाइम मिक्स करूँगी, उसके बाद इलेक्ट्रिक बीटर हटा दूँगी, तो इलेक्ट्रिक बीटर का हमारा काम ख़त्म हो जाएगा। और लास्ट में हमें मैदा ऐड करना है इसके अंदर बस। और ओवन को मैंने प्री हीट करने के लिए रख दिया था 10 मिनट पहले 180 डिग्री पे। तो बस इसको मैंने मिक्स कर लिया, इलेक्ट्रिक बीटर हम हटा देंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर। तो मैंने लिया है 1 टीस्पून और 1/4 टीस्पून, उसको हम प्लस करेंगे, मतलब 1 चमचा ऐड कर दिया। उसके बाद 1/4 चमचा और ऐड करना है इसके अंदर। और उसके बाद में मैदा लूँगी 150 ग्राम के बराबर। और अगर आप इसको कप में मेजर करेंगे तो ये आपका होगा 1 कप और 1/4 कप। तो इसको हम फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। तो बस इसको मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर रही हूँ और इसको आप आहिस्ता आहिस्ता इसी तरीके से फोल्ड करते जाएं, बहुत आराम आराम से, तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये हमारा मिक्सर बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। और ये केक बनाने के लिए मैंने एक लोफ वाला मोल्ड ले लिया है और इसमें मैंने बटर पेपर लगा दिया है। तो इसके अंदर हम ये सारा मिक्सर ऐड कर देंगे। मिक्सर ऐड करने के बाद इसको हम लेवल कर लेंगे हल्का सा, और इसको आपने टैप भी करना है 2 से 3 मरतबा, ताकि अगर इसके अंदर कोई एयर बबल है तो वो निकल जाए इसके अंदर से। नहीं तो केक बेक होता है तो बाद में आप कट करते हैं तो अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए इसको टैप करना ज़रूरी है। और ऊपर से बस इसको हल्का सा लेवल कर दें।
اور اس کے بعد اس کو میں بیک کرنے کے لیے رکھ دوں گی. تو یہ بیکنگ ٹائمنگ ہے اس کی تقریباً 35 to 40 منٹس میں یہ بہت اچھے سے بیک ہو جاتا ہے 180 ڈگری پہ. تو یہ دیکھیے ہمارا کیک بیک ہو کر آ گیا ہے. یہ تقریباً 40 منٹس میں بیک ہو گیا تھا بہت اچھا سا. اور اب اس کو میں ٹھنڈا کرنے کے لیے چھوڑ دوں گی کاؤنٹر پہ ہی. تو اس کو میں نے چھوڑ دیا تھا 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیے اور یہ ٹھنڈا ہو گیا بہت اچھے سے. کیک جب ٹھنڈا ہو جائے جبھی آپ اس کو مولڈ میں سے نکالیں, نہیں تو کیک ٹوٹ جاتا ہے. اب اس کو میں نکالوں گی مولڈ میں سے. تو یہ دیکھیے کتنا اچھا بیک ہوا ہے کیک, آپ کو دیکھ کر ہی اندازہ ہو رہا ہوگا. اور بہت سمپل سی ریسیپی ہے, آپ اس کو ٹرائی ضرور کیجیے گا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, مجھے بتائیے گا ضرور کیسی لگی آپ کو یہ. اب اس کو میں آپ کو کٹ کر کے دکھاتی ہوں. تو یہ دیکھیے اندر سے بھی بہت اچھا بنا ہے یہ کیک, اور بالکل بیکری جیسا بنتا ہے. اس کا رزلٹ آپ کو سیم ہی لگے گا جب آپ بنائیں گے اسے گھر میں تو. اور اس کو آپ بنا کے رکھ بھی سکتے ہیں 1 سے 1.5 ہفتے کے لیے آرام سے, کسی ایئر ٹائٹ جار میں کر کے اس کو آپ رکھ دیں اور آرام سے اس کو انجوائے کرتے رہیں شام کی چائے پہ یا ناشتے میں. تو یہ دیکھیے کیک ہمارا بہت اچھا سا تیار ہو گیا ہے. اس کو میں آپ کو توڑ کے دکھاتی ہوں. بہت زیادہ سافٹ اور موئسٹ بنا تھا یہ کیک, آپ کو دیکھ کے ہی اندازہ ہو رہا ہوگا اس کی سافٹنس کا. علیکم ویورز, آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی مزیدار سی ٹی ٹائم چاکلیٹ کیک کی ریسیپی لے کر آئی ہوں, جسے بنانا بے حد آسان ہے, بہت مزیدار بن کے تیار ہوتا ہے یہ. اور آج یہ کیک میں آپ لوگوں کو بغیر اوون کے بنانا بتاؤں گی. اس کو ہم پتیلے میں بیک کریں گے اور اوون کی ٹائمنگ بھی آگے مینشن کر دوں گی. اس کے علاوہ بہت پرفیکٹ بن کے تیار ہوتا ہے, موئسٹ بنتا ہے, اور میری گارنٹی ہے ایک بار آپ یہ کیک بنائیں گے تو بازار سے خریدنا بھول جائیں گے, کیونکہ اتنا زبردست مزیدار سا کیک بن کے تیار ہوتا ہے. تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں. تو چلیے یہ ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم پتیلے کو پری ہیٹ کرنے کے لیے رکھ دیں گے. اس کے لیے میں نے ایک بڑے سائز کا پتیلا لے لیا ہے. اس کے اندر آپ کوئی بھی سٹینڈ رکھ دیجیے گا اس طرح سے, اور اس کو آپ نے کور کر کے ہائی فلیم پہ چھوڑ دینا ہے 10 منٹ کے لیے, یا پھر کام شروع کرنے سے پہلے آپ نے اس کو پری ہیٹ کرنے کے لیے رکھ دینا ہے. اب دوسری طرف ہمیں چاہیے ہوگا بٹر 150 گرامز کے برابر ہے, روم ٹیمپریچر پہ ہونا چاہیے. کپ میں میجر کریں گے تو 3/4 کپ کے برابر ہے. اس کے اندر آپ ایڈ کر دیں گے آئسنگ شوگر, یا پھر پسی ہوئی چینی لے لیجیے گا, 150 گرام کے برابر ہے, اور اس کو آپ کپ میں میجر کریں گے تو یہ 3/4 کپ کے برابر ہے. تو اس کو پہلے میں مکس کروں گی اچھی طریقے سے, کیونکہ چینی جب آپ باؤل میں ایڈ کرتے ہیں اور اس کو وپ کرنا سٹارٹ کرتے ہیں, بیٹ کرنا سٹارٹ کرتے ہیں, تو وہ اڑنا سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو اس لیے میں اس کو ہلکا سا بس مکس کر رہی ہوں, تاکہ بس ہلکی سی بس کمبائن ہو جائے, یکجان ہو جائے اچھی طریقے سے. اس کے بعد میں اس کو الیکٹرک بیٹر کی مدد سے اس کو بیٹ کرنا سٹارٹ کروں گی. اگر آپ کے پاس یہ بیٹر نہیں ہے تو آپ لوگ جو ایگ بیٹر ہوتا ہے اس سے بھی کر سکتے ہیں, جو ہینڈ وکس ہوتا ہے, یا پھر ووڈن اسپون سے بھی آپ اس کو بیٹ کر سکتے ہیں. بس آپ نے اتنا بیٹ کرنا ہے تو کہ یہ تھوڑا سا پیل کلر میں ہو جائے اور تھوڑا سا فلفی ہو جائے. دیکھیے اس طرح سے ہو جائے گا. مشین سے 2 سے 3 منٹ لگتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے ایک ایک کر کے اس میں انڈا ایڈ کرنا ہے. تو انڈے میں نے ادھر لیے ہیں 3 عدد, یہ بھی روم ٹیمپریچر پہ ہیں. تو بیکنگ میں جتنی بھی چیزیں آپ لوگ یوز کریں, اس کو ساری چیزیں جو ہیں وہ روم ٹیمپریچر پہ ہی ہونی چاہیے. اور اگر آپ نے فریج میں رکھی ہیں تو تھوڑی دیر پہلے باہر نکال کے رکھ دیں. تو آپ نے اس کو ویپ کرنا ہے, ایک ایک انڈا ایڈ کرتے رہیں گے. اس کو صرف آپ نے چند سیکنڈ کے لیے ہی بیٹ کرنا ہے اس طرح سے. یہ دیکھیے, اور 3 انڈے میں نے ایڈ کر دیے ہیں اسی کے اندر ایک ایک کر کے. اس کے بعد میں اس میں ونیلا ایسنس ایڈ کروں گی 1 ٹی اسپون کے برابر, اور اس کو بھی ہم نے مکس کر لینا اچھی طریقے سے. اس کے بعد اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے کوکو پاؤڈر 25 گرامز کے برابر ہے, 3 ٹیبل اسپون ہے یہ, اور اس کو بھی ہم نے مکس کر لینا اچھی طریقے سے, ہلکا سا بیٹ کر لینا ہے بس. کوکو پاؤڈر آپ لوگ اپنی مرضی کے مطابق بھی ایڈ کر سکتے ہیں, کم یا زیادہ. مطلب اگر آپ کو کم چاکلیٹی پسند ہے تو آپ لوگ کم کوانٹٹی بھی ایڈ کر سکتے ہیں, اور زیادہ چاکلیٹی پسند ہے تو آپ لوگ زیادہ کوانٹٹی بھی ایڈ کر سکتے ہیں. مطلب 1 ٹیبل اسپون اس میں بڑھا سکتے ہیں. تو دیکھیے مکس ہو گیا ہے. اب اس کے اندر ہم میدا ایڈ کریں گے 130 گرامز کے برابر ہے, یہ 1 کپ ہے میدا لیول, اس میں ہم نے ایڈ کر دیا ہے. اس کو مکس کر لیں گے اچھی طریقے سے. آپ نے اسپیچولا کی مدد سے اس کو فولڈ کر لینا ہے. اس میں کوئی لمپس نہیں رہنے چاہیے, اس بات کا خیال رکھیے گا. تو دیکھیے مکس ہو گیا ہے. اب اس کے اندر میں ایڈ کر دوں گی بیکنگ پاؤڈر. بیکنگ پاؤڈر آپ لوگ میدے کے ساتھ بھی ایڈ کر سکتے ہیں 1 ٹی اسپون کے برابر, اور اس کو بھی ہم نے مکس کر لینا ہے اچھی طریقے سے. اور اگر آپ لوگ اس کو اوون میں بیک کر رہے ہیں تو اوون بھی آپ لوگ 10 منٹ پہلے ہی پری ہیٹ کریے گا 180 ڈگری پہ. تو یہ دیکھیے اب ہمارا بیٹر جو ہے وہ ریڈی ہے.
اب یہ مولڈ لے لیا ہے میں نے, 7 انچ کا لوف پین ہے یہ, اور اس کے اندر میں نے بٹر پیپر لگا دیا. اس کو گریس نہیں کیا ہے کیونکہ ہمارا جو کیک ہے وہ بٹر بیس ہے تو اس کو ضرورت نہیں ہے گریس کرنے کی. تو یہ سارا بیٹر میں اسی کے اندر ڈال دوں گی اس طرح سے. اس کو ہم نے لیول کر لینا ہے اور ہم ہلکا سا اس کو ٹیپ کریں گے 2 سے 3 مرتبہ تاکہ اس کے اندر کوئی ببلز نہ رہیں. اور اوپر سے میں اس کے اوپر ڈال رہی ہوں بادام پستے. یہ آپشنل ہیں, اگر آپ کو پسند ہے تو آپ لوگ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کا فلیور بہت اچھا آ جاتا ہے اس کے اندر. یہ بھی روسٹ ہو جاتے ہیں تو کافی اچھا اس کا فلیور آ جاتا ہے. تو یہ اوپر سے آپ ڈال دیں تھوڑے سے کٹے ہوئے بادام پستے ہیں گے. اور اس کے بعد اس کو میں پتیلے میں رکھ دوں گی بیک کرنے کے لیے. تقریباً پتیلے میں یہ بیک ہوگا 50 منٹ میں, 45 to 50 منٹ میں. اور آپ اس کو اوون میں بیک کریں گے تو اوون میں یہ تقریباً 40 to 45 منٹس کے اندر بیک ہو جائے گا 180 ڈگری پہ. تو دیکھیں اس کو پتیلے میں رکھ دیں گے ہم. اور رکھنے کے بعد آپ نے فلیم کو لو میڈیم کر دینا ہے. لو میڈیم فلیم پہ آپ نے اس کو بیک کرنا ہے. تو دیکھیے تقریباً 50 منٹس ہو گئے ہیں. یہ 50 منٹ میں بیک ہو کے تیار ہو گیا تھا. آپ اس کو تقریباً 35 منٹس کے بعد چیک کر سکتے ہیں, لیکن پتیلے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے لیکن بیکنگ بالکل پرفیکٹ ہوتی ہے. دیکھیے کیک ریڈی ہو گیا. اس کو میں نکال لوں گی اور ٹھنڈا کر لوں گی روم ٹیمپریچر پہ. اس کو میں نے چھوڑ دیا تھا تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے کے لیے کاؤنٹر پہ ہی. اچھے سے ٹھنڈا ہو جائے اس کے بعد ہی آپ نے اس کو کٹ کرنا ہے. تو سائڈوں سے میں نے اس کو لوز کر لیا ہے. اس کے بعد ہم اس کو نکال لیں گے اس طرح سے. یہ دیکھیے آسانی سے نکل آتا ہے. بٹر پیپر جو ہے وہ پین میں ہی رہ گیا ہے. اور یہ بہت ڈیلیکیٹ بن کے تیار ہوا تھا, بہت ہی مزیدار بنا تھا. جب آپ اس کو بنائیں گے تو فوراً سے ختم ہو جائے گا, اتنا مزیدار بن کے تیار ہوتا ہے یہ کیک. میں آپ کو کٹ کر کے دکھاتی ہوں اندر کا اس کا ٹیکسچر. یہ دیکھیے, اور اس کا ٹیسٹ بہت اچھا تھا. بیکری سے زیادہ اچھے بن کے تیار ہو جاتے ہیں گھر میں کیک, اور ہوم میڈ کیکس تو بہت مزیدار ہوتے ہیں. آپ لوگ ٹرائی ضرور کیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا مجھے. میں قریب سے آپ کو اس کا ٹیکسچر دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کتنا پرفیکٹ بن کے تیار ہوا ہے یہ کیک. یہ دیکھیے بہت زیادہ موئسٹ بنا تھا, منہ میں جا کے جیسے میلٹ ہو رہا تھا, اس طرح کا بنا تھا یہ کیک. آپ لوگ اس کو ٹرائی ضرور کیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا مجھے. اگر آپ اس ریسیپی کو ٹرائی کریں تو میرے ساتھ انسٹاگرام پہ ضرور شیئر کیجیے گا. آپ لوگ مجھے ٹیگ کر دیا کریں اپنی سٹوریز پہ تاکہ اس کو میں شیئر کر سکوں اپنی سٹوریز پہ. میرے لیے تھوڑا سا ایزی ہو جاتا ہے. تو دیکھیے اس کا ٹیکسچر ماشاءاللہ سے بہت اچھا زبردست بن کے تیار ہوا تھا یہ کیک. آج میں آپ لوگوں کے لیے ماوا ٹی کیک کی ریسیپی لے کر آئی ہوں. بہت ہی بہترین بنتا ہے یہ ٹی کیک اور اس کو بنانا بے حد آسان ہے. بیکری سے بھی اچھا ٹی کیک آپ لوگ گھر میں بنا کے تیار کر سکتے ہیں. اوریجنل ماوا کیک کی ریسیپی آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں. اس ٹیسٹ کا ماوا کیک آپ کو بیکریز پہ بھی نہیں ملے گا کیونکہ اس کے اندر ایک سیکریٹ انگریڈینٹ ہے جو ہم ایڈ کریں گے جس کی وجہ سے ماوا کیک کا ٹیسٹ انہینس ہو جاتا ہے اور بہت ہی مزیدار ہو جاتا ہے. تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. تو چلیے یہ ریسیپی سٹارٹ کرتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں چاہیے ہوگا بٹر 150 گرامز کے برابر. کپ میں میجر کریں گے تو یہ 3/4 کپ کے برابر ہے اور روم ٹیمپریچر پہ ہونا چاہیے بٹر. اس کے اندر ہم شوگر ایڈ کر دیں گے 150 گرام, اور شوگر بھی آپ میجر کریں گے تو وہ 3/4 کپ کے برابر ہے. پسی ہوئی چینی لے لیجیے گا اور اس کو ہم الیکٹرک بیٹر کی مدد سے بیٹ کرنا سٹارٹ کریں گے. اگر آپ لوگوں کے پاس الیکٹرک بیٹر نہیں ہے تو آپ لوگ ہینڈ وکس کی مدد سے بھی اس کو بیٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ میں 2 سے 3 منٹ تک بیٹ کروں گی, اور اگر آپ لوگ ہینڈ وکس استعمال کریں گے تو آپ کو تقریباً 6 سے 7 منٹ لگیں گے اس کو بیٹ کرنے میں. تو آپ نے اس حد تک اس کو بیٹ کرنا ہے تو کہ یہ کریمی فارم میں آ جائے اور اسموتھ سا ہو جائے. تو دیکھیے اس طرح سے کریمی فارم میں آ جائے گا یہ. اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے کھویا یا پھر ماوا کہہ سکتے ہیں آپ اس کو, 50 گرامز کے برابر. آپ اسپونس میں اگر اس کو میجر کریں گے تو 3 ٹیبل اسپون کے برابر ہے. یہ ضرور ایڈ کیجیے گا, یہی وہ سیکریٹ انگریڈینٹ ہے جس سے اس کیک کا ٹیسٹ بہت زیادہ انہینس ہو جاتا ہے اور بہت مزے کا اور بہت ڈفرینٹ سا ٹیسٹ آتا ہے. تو اس کو بھی ہم نے بیٹ کر لیا ہے اچھی طریقے سے 1 منٹ تک. اب اس کے بعد ہم اس کے اندر انڈے ایڈ کریں گے. تو آپ نے ایک ایک کر کے انڈے ایڈ کرنے ہیں. میں نے 3 عدد انڈے لیے ہیں. تو پہلا ایک انڈا ہم نے ایڈ کر دیا ہے اور اس کو ہم نے بیٹ کر لینا ہے اچھی طریقے سے. 10 سیکنڈ تک ہی بس آپ نے بیٹ کرنا ہے کہ ایگ جو ہے وہ اچھے سے مکس ہو جائے. اب ہم باقی کے بھی انڈے ایڈ کر دیں گے. تو انڈا مجھ سے زیادہ ڈل گیا تھا تو میں نے سارا ہی ایڈ کر دیا ہے. آپ لوگ ایک ایک کر کے ایڈ کر دیجیے گا انڈوں کو, اور اس کے بعد آپ نے اس کو مکس کر لینا ہے اچھی طریقے سے. 10 سیکنڈ کے لیے بس مکس کر لیجیے گا. اسپیچولے سے آپ نے چاروں طرف سے اس کو صاف کر لینا ہے تاکہ سارا مکسچر اچھی طریقے سے مکس ہو جائے. اب اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے ونیلا ایسنس 1 ٹی اسپون کے برابر, اور اب اس کے اندر ہم مکس نٹس ایڈ کریں گے 50 گرامز کے برابر کٹے ہوئے. اس کے اندر میں نے بادام پستے
अखरोट और काजू ले लिए थे 50 ग्राम के बराबर है। स्पून में आप मेजर करेंगे तो ये 4 to 5 टेबल स्पून के बराबर हैं। और अंदाज़ा अगर आप लगाना चाहते हैं तो वो 10-10 दाने ले लीजिएगा सब चीज़ों के, और इसको आपने कूट लेना है, वो ऐड कर देना है इसके अंदर। इसके बाद हम इसके अंदर बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे 1 टीस्पून के बराबर। इसको भी बस मैं मिक्स कर लूँगी। मिक्सचर हमारा रेडी है, खाली इसको मिक्स करना है हमें। अब मशीन हम हटा देंगे और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे मैदा। तो मैदा मैंने लिया है 150 ग्राम्स के बराबर। कप में मेजर करेंगे तो ये 1 कप प्लस 1/4 कप है, और मेरे पास जो कप है वो 125 ग्राम्स के बराबर का है। तो आपने इसको मिक्स कर लेना है। आधा मैदा मैंने ऐड किया है, इसको मैं फोल्ड करूँगी अच्छे से, और उसके बाद बाकी का जो आधा मैदा है वो भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। तो देखिए इसको आपने फोल्ड कर लेना अच्छी तरीके से, इसमें कोई लम्स नहीं रहने चाहिए, बस इस बात का ख्याल रखिएगा। तो देखिए हमारा जो ये केक का बैटर है वो रेडी हो गया है, और ये इस तरह से थिक होना चाहिए। अब इधर मैंने एक लोफ टन ले लिया है और इसको मैंने नीचे बटर पेपर लगा दिया हल्का सा ग्रीस करके। सारा बैटर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। 6 इंच का मेरे पास ये लोफ टन है, और आप लोग चाहें तो राउंड टन में भी बेक कर सकते हैं। इसको 5 to 6 इंच का ले लीजिएगा, उसके अंदर आप इसको बेक कर सकते हैं। इसको आप लेवल कर देंगे। लेवल करने के बाद ऊपर से मैंने इसके ऊपर थोड़े से ये बादाम पिस्ते और अखरोट वगैरह जो थे उसको मैंने चॉप करके रख लिया था मोटा मोटा सा, वो ऐड कर दिए। तकरीबन 1/4 कप के बराबर है। या आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, या फिर आप लोग साबुत भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। अब इसको मैं बेक करूँगी। ओवन मैंने ऑन कर दिया था 180 डिग्री पे, प्री हीटेड ओवन में हम इसको बेक करेंगे तकरीबन 30 to 35 मिनट के लिए। पतीले की टाइमिंग मैं आगे मेंशन कर दूंगी। जो लोग इसको पतीले में बेक करना चाहते हैं तो पतीले में भी बेक कर सकते हैं, और जो लोग इलेक्ट्रिक ओवन यूज़ कर रहे हैं वो लोग दोनों रॉड्स ऑन करके इसको बेक कर सकते हैं। तो देखिए बेक होकर आ गया है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे, तो काउंटर पे ही छोड़ देंगे, अच्छे से ठंडा हो जाए, उसके बाद मैं आपको कट करके दिखाऊंगी। तो देखिए ठंडा हो गया है, इसको मैं लूज़ कर लूँगी। उसके बाद इसको एक ट्रे में हम निकाल लेंगे। तो चारों तरफ से आपने इसको लूज़ कर लेना है नाइफ़ की मदद से। अब इसको मैंने एक ट्रे में निकाल लिया, कट करके दिखा देती हूँ। जब अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद ही आपने इसको कट करना है। तो ऊपर नट्स लगे हुए, थोड़ा सा मुश्किल होता है इसको कट करना, लेकिन बहुत सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होता है ये केक। आप इसको चाय के टाइम पे एंजॉय कर सकते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं, जो लोग मीठा नाश्ता करना पसंद करते हैं। और ये बहुत ही मज़ेदार बना था। आप लोग एक बार ट्राई करेंगे तो बार बार आपका दिल चाहेगा ट्राई करने का। और ये देखिए इसका टेक्सचर, इसको आप चाय के साथ आराम से एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए सारे नट्स वगैरह इसमें आपको नज़र आ रहे होंगे, और ये कितना स्मूथ और सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी के साथ, क्योंकि ओरिजिनल रेसिपी है। आजकल ये वाली रेसिपीज़ नहीं बन रही होती बेकरीज वगैरह में, ये आप घर में ही बना के ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। इसको मैंने चाय के साथ एंजॉय किया था। आप लोग भी बना के इसको चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं, और इसको एक एयर टाइट बॉक्स में करके सेव करके भी रख सकते हैं। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से चॉकलेट वनीला केक बार्स की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होते हैं ये। इसको आप बना के पार्टीज़ वगैरह में सर्व कर सकते हैं, दावतों पे भी रख सकते हैं, और बच्चों की जो बर्थडे पार्टीज़ होती हैं उस पे भी आप बना के इसको सर्व कर सकते हैं, और अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक मैंने बाउल लिया है, इसमें ऐड कर देंगे आधा कप कुकिंग ऑयल, और इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी 2 अदद अंडे। फिर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे वनीला एसेंस 1 टीस्पून के बराबर। दूध ऐड करेंगे आधा कप, इसकी जगह आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए ये। ज़र्दा फूड कलर ऐड करेंगे 1 पिंच के बराबर। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से, थोड़ा सा फेंट लेंगे सिर्फ 1 मिनट तक, ताकि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। फिर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे पिसी हुई चीनी 1 कप के बराबर। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा फेंट लेंगे। अच्छा, इधर मैं यूज़ कर रही हूँ हैंड विक्स। अगर आप लोग चाहते हैं तो आप इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से भी इसको फेंट सकते हैं, उससे बहुत जल्दी से हो जाएगा। या फिर आप लोग वुडन स्पून भी ले सकते हैं, उसकी मदद से भी इसको अच्छे से फेंट सकते हैं। बेसिकली सब चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके बाद हम इसके अंदर मैदा ऐड कर देंगे 1 कप के बराबर।
और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून, बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे 1/4 टीस्पून के बराबर और इसको भी मिक्स कर लेंगे। अच्छा, अक्सर मेरे पास सवाल आता है केक के अंदर हम बेकिंग सोडा नहीं ऐड करें तो, जहाँ पे भी हम मेंशन करते हैं केक्स के अंदर क्या बेकिंग सोडा ऐड करना है तो ज़रूर ऐड किया करें। उससे जो केक होता है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट बन के तैयार होता है, तो इसीलिए हम इसके अंदर बेकिंग सोडा ऐड करते हैं। ज़्यादातर ऑयल बेस्ड केक में ही इस्तेमाल हो रहा होता है बेकिंग सोडा। तो देखिए मिक्स हो गया। लास्ट में हम ऐड कर देंगे विनेगर 1 टीस्पून के बराबर। विनेगर से भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार होता है ये केक, कभी आप ऐड करके देखिएगा अगर आपने नहीं किया है तो। बस 1 टीस्पून ऐड करेंगे, इसको जल्दी से आपने मिक्स करना है और उसके बाद इसको हम डाल देंगे मोल्ड में। तो यहाँ पे मेरे पास ये 5 इंच का स्क्वायर मोल्ड है, वो ले लिया है। नीचे मैंने सिर्फ बटर पेपर लगाया है। तो इसको बेक करेंगे हम 180 डिग्री पे 35 टू 40 मिनट्स के लिए। और जो लोग पतीले में बेक करना चाहते हैं उसकी टाइमिंग मैं आगे मेंशन कर दूँगी। तो देखिए केक हमारा बेक होकर आ गया है, इसको चेक कर लेते हैं। और इसको चेक करने के बाद आपने छोड़ देना है काउंटर पे ही, ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। तो 1 से 1.5 घंटे के लिए आप इसको काउंटर पे ही छोड़ दीजिएगा। अब आ जाते हैं दूसरे स्टेप की तरफ। तो उसके लिए हमें चाहिए होगी डार्क कुकिंग चॉकलेट 250 ग्राम्स के बराबर, 1 कप के बराबर ये चॉकलेट है। और इधर हम बना रहे हैं चॉकलेट सॉस, तो आधा कप हम इसके अंदर दूध ऐड कर देंगे। और बस आपने क्या करना है, इसको मेल्ट कर लेना है और हल्की आंच पे आप इसको पका लीजिएगा। बस इतना इसको कुक करेंगे कि चॉकलेट जो है वो मेल्ट हो जाए और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मुझे चॉकलेट जो है बहुत ज़्यादा थिक लग रही थी, मतलब ये सॉस बहुत थिक लग रहा था, तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा दूध और ऐड कर दिया था 1/4 कप के बराबर। तो आप लोग देख लीजिएगा कि अगर इसके अंदर ज़रूरत है तो ज़रूर ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि हमें थोड़ा सा पतला चाहिए, थिक नहीं चाहिए। अच्छा, यहाँ पे मैं जो चॉकलेट यूज़ कर रही हूँ वो डार्क स्वीटेन चॉकलेट है, मतलब इसके अंदर मीठा मौजूद है। तो मैंने इसके अंदर कोई चीनी नहीं ऐड की है। अगर आपको लगता है कि शुगर ऐड करनी चाहिए तो आप लोग ऐड कर सकते हैं 2 to 3 टेबलस्पून के बराबर अपने टेस्ट के मुताबिक। अब इस चॉकलेट सॉस को हम निकाल लेंगे एक बाउल के अंदर और इसको इस पर ही छोड़ देंगे हम। और ज़रूरी नहीं है बहुत अच्छे से ठंडा हो, नॉर्मल टेम्परेचर पे भी चलेगा। यहाँ पर हमें चाहिए होंगी पीनट्स चाहिए होंगी, आधा कप के बराबर ली हैं मैंने। टोटल मैंने ली थी 1 कप के बराबर। और ये रोस्टेड पीनट्स हैं, तो क्या करेंगे हम इसको तोड़ लेंगे। थोड़ा सा हमें कुटा हुआ चाहिए, ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं चाहिए, हल्की सी कुटी हुई होनी चाहिए। तो मैं इस तरह से एक चॉपर में डाल के इसको इस तरह से तोड़ लूँगी। तो आपने क्या करना है, सारी जो पीनट्स है इस तरह से तोड़ के और आपने रख लेना है, मतलब कूट के रख लेना है। अब केक को चेक कर लेते हैं। केक हमारा ठंडा हो चुका है, तो उसको हम मोल्ड में से निकाल लेंगे, साइडों से लूज़ कर लेंगे। और ये केक बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ था, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट बन के तैयार होता है ये वाला केक। इस रेसिपी से आप लोग ट्राई करेंगे तो बहुत अच्छा बनेगा, और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो इसी तरह से बन के तैयार होगा। अब इसके ऊपर जो ये डोम बना हुआ है इसको मैं कट कर दूँगी। तो देखिए इस तरह से बस आपने इसको कट कर देना है, लेवल कर लेंगे बेसिकली हम इसको। और मैं आपको अंदर से केक दिखा देती हूँ, देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है ये। अब इसके हम पीसेस कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हम बार्स बना रहे हैं तो इसको मैं काटूंगी 9 पीसेस के अंदर। तो इस तरह से पहले मैंने 3 स्लाइसेस में इसको कट कर लिया है। अब दूसरी साइड से भी हम 3 स्लाइसेस में इसको कट कर लेंगे। तो ये 9 जो हैं बार्स निकल कर आ जाएंगे हमारे पास स्क्वायर शेप के। तो ये देखिए मैं केक दिखा देती हूँ आपको कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है ये। अब हम ले लेंगे एक केक के पीस को, जो चॉकलेट सॉस है इसको मैंने मिक्स कर लिया है। ये अभी कम्प्लीटली ठंडा नहीं हुआ है, लेकिन आप इस स्टेज पे भी इसको बना सकते हैं, मतलब हल्का सा गर्म है ये। तो एक पीस ले लेंगे चॉकलेट का, केक का एक पीस ले लेंगे और इसको हम डिप कर लेंगे चॉकलेट सॉस के अंदर अच्छे से डिप करने के बाद इसको हम निकाल लेंगे। जो एक्स्ट्रा सॉस है वो हम इसको हटा लेंगे, इस पे से हल्का सा झाड़ लेंगे इस तरह से। और इसके बाद इसको हम पीनट से कोट कर लेंगे। अगर आप लोगों को पीनट्स नहीं पसंद है तो आप लोग बादाम, पिस्ते या फिर अखरोट के साथ भी इसको बना सकते हैं, जो कि बहुत मज़ेदार लगेगा। मुझे पीनट्स बहुत ज़्यादा पसंद है और चॉकलेट के साथ उसका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा आता है, बहुत मज़े का लगता है। तो अगर आप लोगों को, कुछ लोगों को होता है जो कि पीनट्स वगैरह नहीं खाते हैं शौक़ से, तो वो लोग और भी चीज़ें ले सकते हैं, मतलब पिस्ता, बादाम वगैरह, काजू भी ले सकते हैं। उसको भी आप हल्का सा क्रश करके इसके ऊपर लगा सकते हैं इस तरह से। तो देखिए ये सारे जो हैं केक के पीसेस मैं इसी तरह से कोट करके रख लूँगी। ये देखिए इस तरह से आपने कोट करके रख लेने हैं।
اور یہ بہت ہی مزیدار سے بنتے ہیں. آپ زیادہ کوانٹٹی میں بھی بنا کے اس کو رکھ سکتے ہیں، یا پارٹیز وغیرہ کے لیے بنا رہے ہیں تب بھی آپ اس کو ایک دن پہلے بنا کے رکھ سکتے ہیں، اور روم ٹیمپریچر پہ ہی رکھیے گا، جو کہ بہت اچھے رہتے ہیں. آپ کسی بھی باکس میں کر کے اس کو رکھ سکتے ہیں، جب بھی آپ کو سرو کرنے ہو آپ اس کو آرام سے سرو کر سکتے ہیں. تو اس کو میں آپ کو کٹ کر کے دکھا دیتی ہوں. تو دیکھیے کتنا اچھا لگ رہا ہے، اور یہ بہت اچھا بنا تھا ٹیسٹ میں. آپ لوگ ایک بار ضرور ٹرائی کیجئے گا، آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا یہ. تو یہ دیکھیے اس کا فائنل لک، تو لگ رہا ہے نا مزیدار. تو ٹرائی ضرور کیجئے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے گا. میں آپ کو توڑ کے دکھا دیتی ہوں قریب سے اس کا لک، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کس طرح سے بنا تھا. اندر سے اس کا ٹیکسچر یہ دیکھیے، اور منہ میں جا کے ایک دم سے گھل جاتا ہے. یہ بہت ہی مزیدار بنتا ہے اور بچے بڑوں کو سبھی کو بہت پسند آئے گا. ایک بار ٹرائی ضرور کیجئے گا. ہائی ٹیز وغیرہ پہ بھی آپ لوگ اس کو بنا کے سرو کر سکتے ہیں، جو کہ بہت آئیڈیل سی ریسیپی ہے. سو ویورز، اگر آپ لوگوں کو میری ریسیپیز اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ ضرور کیا کریں، شیئر بھی ضرور کیا کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ، فیملی کے ساتھ. تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.